अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का हमारा उन्वान है मुतरादिफ अल्फाज। सबसे पहले हम मुतरादिफ अल्फाज की डेफिनेशन देखेंगे, तारुफ देखेंगे उसका। यहाँ पे है ऐसे दो अल्फाज जो एक जैसे मायने रखते हों, हम मायने या मुतरादिफ अल्फाज कहलाते हैं। मसलन उदास, गमगीन, उजाला, रोशनी, हाजिर, मौजूद वगैरह। यानी हम उनके हम मायने अल्फाज लिखेंगे। अब सबसे पहले कुछ मुतरादिफ अल्फाज हमें दिए हैं, पहले हम इनके बारे में पढ़ेंगे और फिर इन्हीं का इस्तेमाल करके हम 2-3 सरगर्मियों को हल करेंगे। अब यहाँ पे सबसे पहले है असल। जो हमारे पास लफ्ज़ है असल, इसका मुतरादिफ है हकीकी। आफ़ताब, सूरज, आब, पानी, बशर, इंसान, बहर, समंदर, बदन, जिस्म, बूढ़ा, पीर, पतला, दुबला, तकलीफ़, दर्द, टहनी, शाख, झंडा, परचम, खुशी, मुसर्रत, ख्वाहिश, तमन्ना, अमीर, दौलतमंद, अदा, नाज, आवाज़, सदा, अंधेरा, तारीकी, औरत, खातून, फ़रेब, धोखा, करीब, नज़दीक, किरण, शुआ, गेहूँ, गंदम, लाजिम, ज़रूरी, मरीज़, बीमार, माजरा, किस्सा, रात, शब। तो बच्चों ये तो कुछ मुतरादिफ अल्फाज थे। अब इन्हीं मुतरादिफ अल्फाज को इस्तेमाल करते हुए हम कुछ सरगर्मियाँ जो हैं वो हल करेंगे। यहाँ पे है सबसे पहले हमारे पास सरगर्मी नंबर 1। मिसाल के मुताबिक अल्फाज को उनके मुतरादिफ से हमने मिलाना है। जैसे कि गांव और उसका मुतरादिफ है देहात। इसी तरह ज़मीन जो है इसका मुतरादिफ है अर्ज़। साथी का मुतरादिफ है दोस्त। रकम का मुतरादिफ है दौलत। और बाग का मुतरादिफ है चमन। दिन का मुतरादिफ है यौम। तो इस तरह की कुछ सरगर्मी हम तैयार करेंगे, कुछ वर्कशीट्स बनाएंगे और बच्चों से ये हल करवाएंगे। इस तरह से बच्चे खेल खेल में बल्कि जल्दी सीखते हैं, बजाय उनके कि उनको रटा लगाएं, उनको डेफिनेशन याद करवाएं। हम इस तरह की सरगर्मी बना के उनको दे सकते हैं। अब हमारे पास जो सरगर्मी नंबर 2 है उसमें है कि मिसाल के मुताबिक दर्ज झैल हरूफ से शुरू होने वाले अल्फाज बनाएं और इन अल्फाज के मुतरादिफ लिखें। हमने इनसे पहले अल्फाज बनाने हैं और फिर उन्हीं का हमने मुतरादिफ जो है वो लिखना है। अब यहाँ पे अलिफ मद्दा से तो बना है आफ़ताब और आफ़ताब का मुतरादिफ है सूरज। इसी तरह अलिफ से हम बनाएंगे इन्हीं में से जो हमारे पास जो वोकैबरी थी उसी वोकैबरी को यूज़ करते हुए हम बनाएंगे अदा और इसका मुतरादिफ है नाज। बे से बनेगा बशर और इसका मुतरादिफ है इंसान। पे से बनता है पतला। पतला का मतलब होता है दुबला, मुतरादिफ इसका आएगा दुबला। टे से बनता है टहनी और इसका मुतरादिफ है शाख। ते से बनता है तकलीफ और तकलीफ का मुतरादिफ है दर्द।
تو یہ ہماری 2 سرگرمیاں حل ہو گئی۔ اس کے علاوہ جو بھی سرگرمی بنائیں، اگر اس میں 5 الفاظ ہیں تو 3 آپ خود بچوں کو سالو کروائیں اور 2 ان سے کروانے کی کوشش کریں۔ یہ 2 سرگرمیاں تو ہم نے پوری حل کی ہیں۔ اب جیسے آگے یہ 2 سرگرمیز ہیں، اس میں سرگرمی نمبر 3 میں ہمارے پاس ہے کہ مثال کے مطابق درج ذیل حروف جوڑ کر الفاظ بنائیں اور ان الفاظ کے مترادف لکھیں۔ اس طرح کی سرگرمی میں یہ ہوگا کہ بچوں کو توڑ سے جوڑ بنانے بھی آئیں گے اور ان کی املا بھی بہتر ہوگی، اور تیسرا ساتھ کام یہ ہے کہ ان کے مترادف بھی ان کو یاد ہو جائیں گے۔ اب یہاں پہ ہے پہلا لفظ رے واو شین نون چھوٹی یا نی، تو یہ بنا روشنی اور اس کا مترادف ہے اجالا۔ اب دوسرا ہے اصل، الف صاد اور لام۔ اصل کا ہوتا ہے مترادف حقیقی۔ اگلا ہے رے الف را تے رات، اور رات کا مترادف ہوتا ہے شب، شین بے شب۔ اس کے بعد ہے مصیبت، اور اس کا مترادف آئے گا تکلیف۔ اگلی 2 جو ہیں حروف، ان کے الفاظ اور ان کے مترادف آپ بچوں سے بنوائیے گا کہ یہ کیا بنیں گے۔ اسی طرح جو ہماری سرگرمی نمبر 4 ہے، اس میں ہم کیا کریں گے کہ خط کشیدہ الفاظ کے کچھ جملے بنائیں گے، ان میں سے کچھ الفاظ جو ہیں ان کو ہم انڈر لائن کر کے دیں گے اور بچوں سے کہیں گے کہ وہ خط کشیدہ الفاظ کے مترادف لکھ کر انہی جملوں کو دوبارہ لکھیں۔ ایک تو اس طریقہ کار سے بچوں کو ریڈنگ آئے گی، دوسرا یہ کہ بچوں کی رائٹنگ بہتر ہوگی جب وہ ری رائٹ کریں گے، اور تیسرا ان کو مترادف جو ہے وہ زیادہ بہتر طریقے سے سمجھ آئے گا۔ اب یہاں پہ ہم 1-2 خود سالو کرتے ہیں اور کچھ بچوں کو دیں گے۔ جیسے ہم یہاں پہ لکھ لیتے ہیں فقیر نے صدا لگائی، فقیر نے۔ اب انڈر لائن ورڈ جو ہے یہاں پہ جو خط کشیدہ لفظ ہے وہ ہے صدا، تو صدا کا مترادف ہوتا ہے آواز لگائی، یعنی یہ جملہ اسی طرح ہی لکھا جائے گا، جسٹ اس میں ہم نے جو خط کشیدہ لفظ ہے اس کا مترادف لکھنا ہے۔ فقیر نے صدا لگائی، فقیر نے آواز لگائی۔ اسی طرح کہ یہ سوال جو ہے حل کرنا لازم ہے، یا اللہ کی ثنا کی جا رہی ہے، یا مریض ہسپتال میں ہے، اب مریض کا ہم لکھ سکتے ہیں قاسم سچا ہے، درخت ہرا ہے۔ اب یہاں پہ درخت ہرا ہے تو ہم لکھ سکتے ہیں درخت ہرا کا مترادف ہوتا ہے سرسبز ہے۔ تو اس طرح کی سرگرمی بنائیں، اس میں سے سب آپ بچوں کو حل کر کے نہ دیں، 102 ان کو فکرے سمجھائیں اور اس کے بعد بچوں سے حل کروائیں۔ تو امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی بچوں کے مترادف الفاظ جو ہیں وہ کن کو بولتے ہیں، وہ ہم معنی الفاظ کو بولا جاتا ہے۔ ویڈیو اگر اچھی لگے تو پلیز لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔